अस्सलाम वालेकुम। मतीउल्लाह जान MJ TV। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब और फिर खैबर पख्तूनख्वा के सूबे में असम्बलियों की तहलील किए जाने की तारीख का ऐलान कर दिया है। 23 दिसंबर को असम्बलियों की तहलील का ऐलान किया गया है साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से। ये बहुत बड़ा फैसला है और ऑब्वियसली पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में अगर इंतखाबात होते हैं तो बुनियादी तौर पे वो इंतखाबात ये तय करेंगे कि आइंदा वफाक में हुकूमत कौन बनाएगा। इंतखाबात तो पंजाब में होंगे मगर वहाँ की जो हवा है, उसका जो रुख है और जो पब्लिक की वोटिंग है, उससे ये फैसला होगा कि कौन सी पार्टी आइंदा जनरल इलेक्शंस में इस्लामाबाद के अंदर हुकूमत बनाने जाएगी। और हम अच्छी तरह जानते हैं कि कौमी असम्बली में सबसे ज़्यादा तादाद पंजाब से मेंबर्स नेशनल असम्बली की हैं और जो पंजाब से जीतता है ज़्यादातर वही लोग हुकूमत बना पाते हैं। तो इमरान खान की तरफ से जो 23 दिसंबर की तारीख दी गई है उसमें एक हैरानी की बात यह है कि ये अजीब तारीख है जिसका बाकायदा तौर पे ऐलान किया गया है असम्बलियाँ तहलील किए जाने का। क्या वजह है कि असम्बलियाँ आज ही तहलील खान साहब नहीं कर सके और 23 तारीख रखी गई है। बज़ाहिर तो ये तासुर दिया गया है कि ये 23 इसलिए रखी गई है क्योंकि फिर इसके बाद जो 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं तो 90 दिन के बाद फिर मार्च में रमज़ान का महीना शुरू हो रहा है, तो उससे चंद दिन पहले पहले इंतखाबी अमल भी मुकम्मल हो जाए। मगर हकीकत यह है कि इस तरह कभी भी सियासतदान या सियासी जमातें अपनी असम्बली की तहलील करने का या अपने इत्तेहादियों के साथ जो उनकी हुकूमत है उसकी तरफ से असम्बली की तहलील करने का ऐलान नहीं करती। ये आम तौर पे एक सरप्राइज रखा जाता है। सरप्राइज इसलिए कि जब भी कोई वजीर आला असम्बली की तहलील करना चाहे तो वो अचानक कर दे, और अगर वो अचानक नहीं करेगा तो फिर होगा ये कि उसके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आ जाएगी। और आइन में ये वाज़ेह है कि अगर अदम एतमाद की तहरीक आ जाए तो तकरीबन 10 दिन तक आप असम्बलियाँ तहलील नहीं कर सकते, क्योंकि 3 से 7 दिन के अंदर अदम एतमाद की तहरीक दाखिल होने के बाद, उस पर नोटिस जारी होने के बाद वोटिंग होनी होती है अदम एतमाद की तहरीक के ऊपर। अब 23 दिसंबर की जो तारीख का ऐलान किया गया है तो जो हुक्मरान इत्तेहाद हैं PDM, उनके पास अब ये मौका है, अगले 6 दिन हैं हुक्मरान इत्तेहाद के पास अदम एतमाद की तहरीक दायर करने के। तो क्या इमरान खान को मालूम नहीं था कि अगर 23 तारीख का वो ऐलान करेंगे तो उससे पहले अदम एतमाद की तहरीक आएगी? जी हाँ, इमरान खान जैसे ज़ीरक सियासतदान को ये बिल्कुल पता था कि वो अदम एतमाद की तहरीक भी लाई जा सकती हैं, जिसकी वजह से असम्बलियों की तहलील नहीं हो सकेगी 23 दिसंबर को। तो उन्होंने ऐसा फैसला क्यों किया? बज़ाहिर उसकी सबसे बड़ी वजह ये लगती है कि शायद इमरान खान चाहते हैं कि अदम एतमाद की तहरीक लाई जाए परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ और असम्बलियों की तहलील का मामला लटक जाए। मगर चूंकि इमरान खान काफ़ी अरसे से असम्बली की तहलील की धमकी लगा रहे थे तो अब उनके लिए नामुमकिन हो गया था कि आज भी वो इसका हतमी तारीख का ऐलान ना करते, जो सियासी तौर पे इमरान खान के लिए बड़ा डैमेजिंग होता। और फिर हम जैसे तज्जियाकार यहाँ बैठ के कह रहे होते कि इमरान खान ने आज फिर नई तारीख दे दी। पहले भी उन पर तनकीद हो रही थी कि इमरान खान हर बार ये कह के तारीख देते थे कि उस तारीख को मैं ये बताऊंगा कि किस तारीख को मैं पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील करूंगा। तो आज के दिन एक तो उनके लिए ये ऐलान करना बहुत ज़रूरी हो गया था कि फ़लाँ तारीख को ये मैं असम्बलियाँ तहलील करूंगा, और शायद वो ये चाहते भी हैं कि इस असम्बली की तहलील के अमल को रोक दिया जाए अदम एतमाद की शक्ल में। वो ऐसा क्यों चाहते हैं? उन्होंने इतना मार्जिन अपोजिशन को या कुछ दूसरी कुव्वतों को क्यों दिया? क्योंकि मेरे ख्याल में एक तो वो अपनी साख बचाने की खातर, जैसे कि मैंने पहले कहा, आज उनको तारीख देनी ही थी। दूसरा, वो अदालतों को भी कुछ वक्त देना चाहते हैं, क्योंकि अदालतों में भी कुछ तारीखें पहले से मुकर्रर हो गई हैं और सबसे आम तारीख अब 20 दिसंबर की है,
جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں مقرر کی گئی ہے 2 اہم کیسوں کے حوالے سے۔ ان میں سے ایک بڑا کیس ٹیریان وائٹ کا ہے جو ان کی مبینہ طور پہ خفیہ بیٹی کے حوالے سے ہے، اور 20 تاریخ کو طلب کر رکھا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کو بذریعہ وکیل، یعنی کہ وہ وکیل کے ذریعے پیش ہو سکتے ہیں، اور ان کے وکیل نے اس سوال کا جواب دینا ہے کہ ٹیریان وائٹ کے حوالے سے جو ایک شہری کی طرف سے ریٹ درخواست دائر کی گئی ہے کہ انہوں نے اپنی خفیہ بیٹی کا نام ظاہر نہیں کیا، الیکشن سے چھپایا ہے الیکشن کے گوشواروں میں، تو یوں وہ نااہل ہیں، انہوں نے جھوٹ بولا ہے، تو اس کا جواب دینا ہے کہ اس کیس کو کیوں نہ سنا جائے۔ عمران خان کے وکیل نے بنیادی طور پہ اس بات پہ دلائل دینے ہیں کہ کیا یہ درخواست جو عام شہری کی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں قابل سماعت بھی ہے یا نہیں، یا پھر کیا یہ معاملہ کسی ہائی کورٹ کو سننا چاہیے یا الیکشن کمیشن کو سننا چاہیے، اور کیا کسی عدالت میں یہ معاملہ آنا بھی چاہیے کہ نہیں آنا چاہیے۔ تو ان سوالوں کا جواب دیتے ہوئے ایک سوال بہرحال وکیل سے کیا جا سکتا ہے کہ حقائق کیا ہے، اور کیا ٹیریان وائٹ عمران خان کی بیٹی ہیں یا نہیں، اور اگر یہ سوال ہو گیا تو پھر عمران خان کے لیے محض اس سوال کے ہونے سے ہی ایک بہت بڑا سیاسی دھچکا لگے گا عمران خان کو، کیونکہ ان کا وکیل پھر یا تو وہ کہے گا کہ عمران خان کی اس حوالے سے مجھے کوئی انسٹرکشن نہیں ہے اور میں اس کا جواب نہیں دوں گا، اور جو ہی وہ یہ کہے گا تو یہ بھی ایک بہت بڑی خبر ہوگی، اور اگر اس نے کہا کہ ٹیریان وائٹ ان کی بیٹی نہیں ہے یہ بھی ایک بہت بڑی خبر ہوگی۔ مگر سب سے بڑی خبر یہ ہو سکتی ہے کہ اگر عمران خان کے وکیل نے یہ اقرار کر لیا کہ ٹیریان جیٹ وائٹ عمران خان کی اولاد ہیں، تو پھر ایک بھونچال ہوگا، ایک زلزلہ ہوگا، ایک طوفان ہوگا جو پاکستان کی سیاست میں آئے گا، اور پھر جس کا سامنا عمران خان کو بہرحال کرنا ہوگا۔ تو 20 دسمبر کی تاریخ بھی امپورٹنٹ ہے، تو شاید عمران خان نے 20 دسمبر سے پہلے کی بجائے 23 دسمبر کی تاریخ دی ہے اسمبلیوں کی تحلیل کی، اور وہ بھی اس لیے اعلان کر کے دی ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک کو لا کے اس عمل کو روکا جا سکتا ہے، کہ شاید پھر ہماری جو عدالت ہے اسلام آباد ہائی کورٹ وہ بھی اس معاملے پہ کوئی حتمی سوال نہ کرے، کوئی ایسا اس کو بڑا ایشو نہ بنائے، اور وہ بھی تاریخ دے دے۔ وہ تاریخ ایسے بھی ہو سکتی ہے کہ جو درخواست گزار کے وکیل ہیں وہ بھی مار ہو جائیں۔ آج کل حال ہی میں میری جو بات ہوئی ہے انہیں شدید فلو ہو گیا ہے، اور ان کے فیملی ممبرز کو بھی فلو ہو گیا ہے، اور وہ ہسپتال گئے ہوئے تھے، تو این ممکن ہے کہ 20 تاریخ کو درخواست گزار کے وکیل نہ آئیں، اور وہ بلکہ ان کی طرف سے التوا کی درخواست آ جائے، کیونکہ عمران خان نے بھی تو کافی گنجائش نکالی ہے، اسمبلیاں نہیں توڑی اور 20 دسمبر سے پہلے بھی توڑنے کا اعلان نہیں کیا، تو پھر عدالت بھی ان کو کچھ وقت دے گی۔ تو بظاہر یہ مقابلہ عدالتوں کے اور عمران خان کے بیچ ہے، کیونکہ اس کے بعد بھی کچھ بڑے اہم کیسز آنے ہیں۔ 9 جنوری کو باقاعدہ ٹرائل شروع ہونا ہے توشہ خانہ ریفرنس کے حوالے سے، اور پھر توشہ خانہ ریفرنس میں جو نااہلی ہوئی ہے اس توشہ خانہ نااہلی نہیں بلکہ اس کا جو ٹرائل کے لیے معاملہ بھیجا گیا ہے سیشن کورٹ میں، تو اس کے حوالے سے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں 20 دسمبر کو کیس کی سماعت ہونی ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی اپیل دائر کی گئی تھی تحریک انصاف کی طرف سے، تو اس کی سماعت بھی 20 دسمبر کے لیے ہی مقرر ہے، اور پھر 20 دسمبر کو ہی الیکشن کمیشن میں اس کیس کی بھی سماعت ہوتی ہے، جس میں الیکشن کمیشن اس بات کا جائزہ لے رہا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کیا وہ توشہ خانہ ریفرنس کے اندر نااہل ہونے کے بعد کیا وہ پارٹی کی صدارت یا پارٹی کے چیئرمین کے عہدے پہ قائم رہ سکتے ہیں یا نہیں۔ یہ بھی بڑا ایک اہم اور سنگین معاملہ ہے، اور اس حوالے سے بھی 20 دسمبر کو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں سماعت ہونی ہے۔ تو ان تمام معاملات کو دیکھتے ہوئے بظاہر عمران خان نے جان بوجھ کے اور سوچے سمجھے سیاسی حکمت عملی کے تحت ایک تاریخ کا اعلان کیا ہے، 6 دن کا وقت دیا ہے اپوزیشن کو بھی، پی ڈی ایم کو بھی، کہ وہ پنجاب اسمبلی کے اندر عدم اعتماد کی تحریک لے آئے۔ اب ان تمام معاملات کے باوجود اگر اپوزیشن اپنی عدم اعتماد کی تحریک لاتی ہے، تو اس کے علاوہ ایک جو پیرالل ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ ہے چودھری شجاعت حسین کا متحرک ہونا۔
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी की चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात हुई और उस मुलाकात के बाद फिर ये पैगामात भी आए चौधरी शुजात हुसैन की तरफ से, परवेज़ इलाही की तरफ से, कि हमारे चौधरी शुजात हुसैन से कोई इख्तलाफात नहीं हैं। हम सब जानते हैं कि चौधरी शुजात हुसैन ने वज़ीर आला पंजाब के इलेक्शंस में नून लीग को और पीडीएम को सपोर्ट किया था। अब परवेज़ इलाही का ये कहना कि चौधरी शुजात हुसैन से किसी किस्म के कोई इख्तलाफ नहीं है, ये भी एक पैगाम है कि अब की बार जो पार्लिमानी पार्टी, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास होगा, तो ऐन मुमकिन है कि वो पार्लिमानी पार्टी परवेज़ इलाही की हदायत ना माने या उनकी सपोर्ट ना करे। वो पार्टी चौधरी शुजात हुसैन को भी एज आ होल सपोर्ट कर सकती है, या फिर उसमें से अगर 3-4 दाने भी निकल के चौधरी शुजात हुसैन की बातों की हिमायत में आ गए, या पार्लिमानी पार्टी ने इजलास बुला लिया मुस्लिम लीग काफ की और उसमें अक्सरियत से फैसला हो गया कि मुस्लिम लीग काफ के जो चीफ मिनिस्टर परवेज़ इलाही हैं वो उनकी हिमायत नहीं करेंगे, 2 या 3 बंदों के फ़र्क से अगर ये फैसला हो गया, तो फिर परवेज़ इलाही के पास इस्तीफ़ा देने के अलावा कोई चारा नहीं रह जाएगा। और वज़ीर आला पंजाब, अगर जुमे के दिन का इमरान खान ने तहलील का ऐलान किया है, तो जुमेरात को अगर वज़ीर आला पंजाब इस बुनियाद पे अपने ओहदे से दस्तबरदार हो जाते हैं कि वो पार्लिमानी पार्टी का एतमाद, अपनी पार्लिमानी पार्टी का एतमाद खो चुके हैं, तो फिर जो समरी इमरान खान के हाथ में परवेज़ इलाही ने थमाई है और जिस पे कहा जा रहा है तारीख कोई नहीं है, तो वो समरी भी, उसकी अहमियत भी एक कागज़ के टुकड़े से कुछ ज़्यादा नहीं। इमरान खान के पास दस्तखत शुदा समरी ज़रूर आई होगी, मगर उस समरी की एक कागज़ के टुकड़े से ज़्यादा कोई अहमियत नहीं। इसकी वजह यह है कि गवर्नर हाउस, जिसको ये समरी जानी है असम्बलियों की तहलील के लिए, गवर्नर हाउस उस वक्त तक ऐसी कोई समरी वसूल नहीं करता जब तक समरी के ऊपर उस समरी के तैयार करने की और भेजने की तारीख ना लिखी हो, और फिर उस समरी के ऊपर वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट के जो रजिस्टर हैं, जो डाक का रजिस्टर होता है, जो डिस्पैच की डायरी होती है, वो डायरी नंबर ना हो, बाकायदा उस दिन उस डायरी में नंबर ना दराज किया गया हो, और वह समरी फिर बाकायदा एक सरकारी हरकारे के जरिए गवर्नर हाउस पहुंचाई जाए। कोई इमरान खान या इमरान खान का पीटीआई का कोई कारकुन ये समरी लेके गवर्नर हाउस पंजाब नहीं जा सकता। और फिर जब ये समरी पहुंच भी जाएगी, तो फिर उसके बाद भी गवर्नर के पास 48 दिन का वक्त है, 2 दिन का वक्त है कि वो इस पे गौर कर सकता है, और वो 2 दिन भी काफ़ी होंगे। ये भी कहा जा रहा है कि ऐन मुमकिन है कि वज़ीर आला पंजाब से के खिलाफ अदम एतमाद के साथ साथ उससे पहले ही बल्कि गवर्नर पंजाब वज़ीर आला पंजाब से एतमाद का वोट लेने का भी कह दें। आइन के मुताबिक गवर्नर पंजाब को अगर ये खदशा हो या उनकी इतलात हो कि जो वज़ीर आला पंजाब हैं वो अपने अक्सरियत खो चुके हैं, तो फिर गवर्नर पंजाब वज़ीर आला पंजाब से किसी वक्त भी ये कह सकता है कि आप अपनी असम्बली से एतमाद का वोट लें। मगर एतमाद का वोट लेने का जो गवर्नर का हुक्म है, उसके आने के बाद आइन में ममानियत नहीं है कि असम्बली को वज़ीर आला तहलील नहीं कर सकते। बज़ाहिर ममानत नहीं है, मगर कुछ अदालती अहकामात ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि गवर्नर का वज़ीर आला से एतमाद का वोट लेना वैसे ही कहने को वैसे ही है जैसे कि वज़ीर आला के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक का पेश होना। तो दोनों सूरतों में, जब गवर्नर कह दे एतमाद का वोट लेने के लिए या फिर अदम एतमाद की तहरीक पेश हो जाए, तो दोनों सूरतों में उसके बाद फिर वज़ीर आला असम्बली तहलील करने का गवर्नर को नहीं कह सकते। बहरहाल आने वाले दिनों में हम बहुत जल्द ये देख पाएंगे, हो सकता है ये दोनों चीज़ें हों, अदम एतमाद की तहरीक का भी मामला हो और फिर गवर्नर भी उनको कह दें। अभी 6 दिन पड़े हैं, बल्कि इमरान खान ने जानबूझ के 6 दिन दिए हैं अपोजिशन को, क्योंकि मसला ये है कि वो ये तासुर नहीं देना चाहते कि वो बहुत हद दरम हैं। वो शायद अदलिया को भी मौका दे रहे हैं कि वो जो कुछ कर रहे हैं और करने जा रहे हैं इस पे गौर करें। सबसे अहम बात यह है कि टेरियन जेड वाइट का शायद, अगर अदलिया वाकई इमरान खान के इस मोहलत को मोहलत समझती है और इसको एक अच्छा जेस्चर समझती है कि असम्बलियाँ नहीं टूटी, तो फिर हो सकता है कि 20 दिसंबर को टेरियन जेड वाइट का केस लगे ही ना,
کیونکہ اگر لگ گیا اور عمران خان کا وکیل آ گیا یا اگر نہیں بھی آیا، اور پھر دیکھنا یہ ہے کہ 20 دسمبر کے بعد عدلیہ اگلی تاریخ اس کیس کی کون سی ڈالتی ہے۔ اگر وہ 23 دسمبر کے بعد کی تاریخ ڈالتی ہے ٹیرین وائٹ کے کیس میں، تو اس کا مطلب ہے عدلیہ بھی کھیل رہی ہے اور باری باری ایک دوسرے کو سپیس دی جا رہی ہے۔ مگر اگر عدلیہ اسی روز کیس لگاتی ہے، وکیل کو بلاتی ہے، اس سے جواب مانگتی ہے اور وہ سوال کرتی ہے جو سوال پچھلے کئی سال سے عمران خان صاحب سے کوئی نہیں ان کے منہ پہ کر سکا، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ عدلیہ نے عمران خان کی طرف سے یہ جو 6 دن کی کنسیشن ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ اب عدلیہ کو اور عمران خان کا کیا جھگڑا ہے، یہ تو اس کی تفصیل میں ہمیں جانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہمارے ملک میں جھگڑا سیاستدانوں اور ججوں کا نہیں ہوتا۔ ہمارے ملک میں جھگڑا ان قوتوں کا ہوتا ہے جو کبھی سیاستدانوں کے پیچھے ہوتے ہیں اور کبھی ججوں کے پیچھے ہوتے ہیں۔ تو بہرحال اینی وے یہ بہت بڑا فیصلہ ہے، اور تکنیکی اعتبار سے جب عدم اعتماد کی تحریک آئے گی پنجاب اسمبلی میں، تو پنجاب اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں ان کا تعلق بھی تحریک انصاف سے ہے۔ انہوں نے یہ طے کرنا ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک کو وصول کرنا بھی ہے یا نہیں کرنا۔ اگر وہ وصول نہیں بھی کرتے تو پھر اس کے لیے عدالتیں کھلی ہیں، یہ معاملہ دوبارہ عدالتوں میں بھی جا سکتا ہے۔ مگر لگتا یہ ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک کو وصول کرنے کے لیے ہی تحریک انصاف کے چیئرمین نے 6 دن کا ٹائم دیا ہے، یہ اعلان کر کے کہ وہ 23 دسمبر کو اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے۔ اب اگر پنجاب اسمبلی میں عدم اعتماد آ جاتی ہے تو obviously پھر خیبر پختونخوا کی اسمبلی بھی وہاں پہ بھی تحلیل کا عمل رک جائے گا۔ تو 23 دسمبر کو اس سے پہلے سب نظریں اس وقت پنجاب کی طرف ہیں، کیونکہ وہاں پہ اگر عدم اعتماد آ جاتی ہے تو پھر 23 دسمبر کو خیبر پختونخوا اسمبلی بھی تحلیل نہیں ہوگی۔ اور اگر یہ معاملہ مزید 8 دن 10 دن آگے چلا جاتا ہے تو پھر عمران خان صاحب دیکھیں گے اور پھر وہ کوئی نئی تاریخ دیں گے۔ ظاہری بات ہے وہ کہیں گے ایک آئینی عمل تھا، عدم اعتماد آ گیا، میں تو تحلیل کر رہا تھا، یہ نہیں تحلیل ہونے دے رہے تھے۔ سیاسی طور پہ عمران خان اس سارے عمل سے گین کریں گے، کیونکہ تاثر یہ ملے گا کہ جو پی ڈی ایم کے لوگ ہیں، جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، وہ اسمبلیوں کی تحلیل اور الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ اگر صوبائی اسمبلی پنجاب سب سے بڑے صوبے کی اسمبلی اور خیبر پختونخوا تحلیل ہوتی ہیں اور وہاں پہ نئے سرے سے انتخابات ہوتے ہیں، تو پھر یہ تاریخ میں پہلی بار ہوگا کہ صوبوں میں انتخابات پہلے ہو رہے ہوں گے اور وفاق میں اپنے مقررہ وقت پہ اگر وہ ہوتے ہیں۔ اب زیادہ سے زیادہ یہ الیکشنز جو ہیں، اگر یہ اسمبلی تحلیل نہیں ہوتی 23 دسمبر کو، تو پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں کی تحلیل کے لیے ایک نئی تاریخ کے لیے پھر عمران جو ہیں وہ دوبارہ مشاورت کریں گے، اور پھر اس میں بھی کافی وقت لگے گا۔ اور اس بات کا امکان ہے کہ اس دباؤ اور اس پریشر ٹیکٹکس کی وجہ سے اگر موجودہ پی ڈی ایم یا وفاقی حکومت کا جو حکمران اتحاد ہے، اگر وہ بجٹ تک یہ معاملہ لے گئی کسی بھی طرح کھینچ کے، تو پھر طے یہی ہوگا بظاہر کہ اسمبلیوں کی تحلیل کا اعلان جو ہے فروری یا مارچ میں اگر ہوتا ہے تو پھر یہ طے ہوگا کہ کم از کم جو بجٹ ہے وہ دونوں جماعتیں مل کے بنائیں گی۔ اور پھر اگر یہ طے نہیں ہوتا تو میرے خیال میں پھر اسمبلیوں کی پورے پاکستان میں الیکشن کی تاریخ بھی نہیں دی جا سکتی۔ بات وہی ہے کہ موجودہ معاشی صورتحال اتنی بری ہے کہ اگر اس میں غیر یقینی کے عنصر کو نکالے بغیر ہی نئے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا تو غیر یقینی اور عدم استحکام بڑھے گا، اور بین الاقوامی جو ادارے ہیں، مالیاتی ادارے، وہ پاکستان کی فوری مدد کو نہیں آ سکیں گے۔ تو اس کا واحد حل یہی ہے کہ الیکشن کی نئی تاریخ کو میثاق معیشت سے مشروط کر دیا جائے، دونوں جماعتیں مل کر آئندہ کے بجٹ کے جو اہم خد و خال ہیں اس پہ اتفاق کریں اور اہم نکات کے اوپر، اہم اہداف کے اوپر اعلان کر کے اتفاق کریں۔ اس کے بعد پھر اگر نگران حکومت فروری میں بھی بنتی ہے، مارچ میں بھی بنتی ہے، تو کم از کم
बजट जो भी पेश होगा, अगर निगरान हुकूमत पेश करती है तो वो इन दोनों जमातों का मुतफ़िका होगा, तो जिसके बाद जून में इलेक्शंस बिल्कुल हो सकते हैं। मगर बात वही है कि किसी एक सियासी जमात को मईशत के इस बहरान का बोझ उठाना नहीं पड़ेगा। मगर अगर ये मिसाक मईशत नहीं होता या आइंदा बजट के आम खदोखाल के ऊपर दो बड़े सियासी कुव्वतों में इत्तफाक नहीं होता, तो फिर ज़रूरी नहीं कि इलेक्शंस की तारीख या निगरान हुकूमत बजट से पहले भी आ जाए और ये रस्साकशी जारी रहेगी। मगर ये भी हमें जहन में रखना चाहिए कि इमरान खान की अब वो बारगेनिंग पोजीशन नहीं है। जितनी ताख़ीर हो चुकी है और जो कुछ अभी तक हो चुका है उसमें आवाम के अंदर इमरान खान बेशक पॉपुलर हों, मगर सियासी एतबार से फौरी तौर पे अगर इलेक्शन नहीं होते और आने वाले दिनों में कुछ मईशत को संभालने में मौजूदा इत्तेहाद हुक्मरान इत्तेहाद कामयाब होता है, तो फिर इमरान खान जो है वो मज़ीद मुश्किलात में घिर सकते हैं। और जितने भी केसेस इलेक्शन कमीशन में या हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में या सेशन कोर्ट में अभी पेंडिंग है, उनमें से कोई एक केस भी काफ़ी होगा इमरान खान को सियासत से आउट करने के लिए। और शायद ये इसलिए भी ज़रूरी होगा कि अब की बार जो भी इलेक्शंस होंगे उसमें शायद मौजूदा जो इस्टेब्लिशमेंट है या जो मौजूदा हुकूमत है वो ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि फौरी तौर पे इलेक्शंस के बाद जो है इमरान खान दोबारा हुकूमत में आए। तो इसके लिए अब ज़रूरी ये है कि इलेक्शंस अपने वक्त पे हों और उसके बाद जो हो सो हो, मगर जो एक कुशन है, जो एक अरसा है जो मौजूदा इत्तेहाद को दरकार है कोशिश करने का, वो अरसा ज़रूर मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद को मिलेगा। तो गुड लक इमरान खान। 23 दिसंबर का इंतज़ार रहेगा हमें, मगर शायद अगले 2 दिन के अंदर अंदर ही बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी और असल सूरत हाल जो वाज़ेह होगी वो 20 दिसंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी वाज़ेह हो जाएगी। मतीउल्लाह जान MJ TV से इतना, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।